तकद्दुस का इम्तियाज जुदाई नहीं है, बाइबल की पाकीज़गी। दुनिया में दुनिया को थामना नहीं, बल्कि दुनिया की तरफ पीठ फेरते हुए खुदा की तरफ होना और ऐसी जिंदगी गुजारना है जो दुनिया संभाल नहीं सकती। अबदी और गैर मुतगय्यर कलाम खुदा, खुदा के साथ चलना। बाइबल जो वक्त से मावरा है, खुदा के साथ चलना, हिस्सा 23। मुकद्दस और मुमताज। बाइबल में खुदा अपने लोगों को मुकद्दस होने का कहता है। बनी इसराइल की सारी जमात से कह के तुम पाक रहो, क्योंकि मैं जो खुदावन तुम्हारा खुदा पाक हूँ, इसलिए तुम भी अपने आप को मुकद्दस करो और पाक रहो। मैं खुदावन खुदा हूँ और तुम मेरे आइन को मानना और उस पर अमल करना। मैं खुदावन हूँ जो तुमको मुकद्दस करता हूँ और तुम मेरे लिए पाक बने रहना, क्योंकि मैं जो खुदावन हूँ पाक हूँ और मैंने तुमको और कौमों से अलग किया है ताकि तुम मेरे ही रहो। लेकिन हम जानते हैं अगरचे हम नजात पा गए हैं, फिर भी हम ना तो मुकद्दस हैं और ना ही कभी मुकद्दस हो सकते हैं। लिहाजा हमें बाइबल में पाकीज़गी के मानी तलाश करने की ज़रूरत है, तभी हम बाइबल में बयान करदा मुकद्दस ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तकद्दुस के मानी। बाइबल में तकद्दुस रूह की तब्दीली नहीं है, जैसा कि हम खुदा के फर्जंद बनने से पहले थे। बाइबल इस हैसियत को बयान करती है और उसने तुम्हें भी जिंदा किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रविश पर चलते थे और हवा की अमलदारी के हाकिम यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। इनमें हम भी सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में जिंदगी गुजारते और जिस्म और अक्ल के इरादे पूरे करते थे और दूसरों की मानद तिबई तौर पर गजब के फर्जंद थे। मगर खुदा ने अपने रहम की दौलत से, उस बड़ी मोहब्बत के सबब से जो उसने हमसे की, जब कसूरों के सबब से मुर्दा ही थे तो हमको मसीह के साथ जिंदा किया। तुमको फजल ही से नजात मिली है। ये ठीक है, बेशक हम फितरतन गजब के फर्जंद थे जो दुनिया की रविशों पर चलते और जिस्मानी ख्वाहिशात की पैरवी करते थे, लेकिन खुदा की मोहब्बत और उसके फजल की वजह से हम यीशु मसीह के साथ जिंदा हुए और नजात पा गए। ताहम ये हैसियत की तब्दीली है, रूह की तब्दीली नहीं। नजात के बाद हम रूहुल कुद्स के पैदा करदा रूहुल कुद्स के फल के जरिए करदार की तब्दीली से गुजरते हैं, लेकिन रूह की मुकम्मल तब्दीली, पाकीज़गी की तब्दीली मौत के जरिए खुदा की बादशाही में हम्दो सना के तौर पर मुकम्मल की जाएगी। लिहाजा हमें बाइबल से पाकीज़गी का मतलब जानना चाहिए। हमें ये जानने की जरूरत है कि गुनहगारों को कैसी पाकीज़गी की जरूरत है जो फितरतन मुकद्दस नहीं हो सकते। जैसा कि हम जानते हैं कोई भी रास्तबाज नहीं है, लिहाजा खुदा हमसे ना तो फितरत है और ना ही कामों से रास्तबाज होने के लिए कह रहा है। लिहाजा हमें दोबारा बाइबल में जवाब तलाश करना चाहिए, क्योंकि मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूँ, इसलिए अपने आप को मुकद्दस करना और पाक होना, क्योंकि मैं कदूस हूँ। सो तुम किसी तरह के रेंगने वाले जानदार से जो जमीन पर चलता है अपने आप को नापाक ना करना, क्योंकि मैं खुदावंद हूँ और तुमको मुल्क मिस्र से इसीलिए निकाल लाया हूँ कि मैं तुम्हारा खुदा ठहरूं। इसलिए तुम मुकद्दस होना, क्योंकि मैं कदूस हूँ। क्योंकि तूने जमीन की सब कौमों में से उनको अलग किया कि वो तेरी मिरास हों, जैसा ए मालिक खुदावन तूने अपने बंदा मूसा की मार्फत फरमाया जिस वक्त तू हमारे बाप दादा को मिस्र से निकाल लाया। ये ठीक है, बाइबल में तकद्दुस इम्तियाज है, ये जिंदगी की अलहदगी के बारे में नहीं है, बल्कि जहन का इम्तियाज, जिंदगी का इम्तियाज। ये दुनिया से अपनी पुश्त फेरने के बारे में नहीं है, ये दुनिया से मुमताज होने के बारे में है। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सिवा इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। मैंने अपने खत में तुमको ये लिखा था कि हरामकारों से सोहबत ना रखना। ये तो नहीं कि बिल्कुल दुनिया के हरामकारों या लालचियों या जालिमों या बुत परस्तों से मिलना ही नहीं, क्योंकि इस सूरत में तो तुमको दुनिया ही से निकल जाना पड़ता। इसलिए बाइबल खुदा के लोगों को मुमताज लोग या मुकद्दस लोग बयान करती है, क्योंकि तू खुदावंद अपने खुदा के लिए एक मुकद्दस कौम है। खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको रोए जमीन की और सब कौमों में से चुन लिया है ताकि उसकी खास उम्मत ठहरे। क्योंकि तो खुदावंद अपने खुदा की मुकद्दस कौम है और खुदावंद ने तुझको रोए जमीन की और सब कौमों में से चुन लिया है ताकि तू उसकी खास कौम ठहरे। लिहाजा हमें इस दुनिया में नमक और रोशनी के तौर पर रहना है और इस दुनिया में मुमताज जिंदगी गुजारनी है, यहाँ तक कि उन्हें एक ही जगह पर एक ही काम करने के बावजूद भी होना चाहिए। बाइबल उसे मुकद्दस होना बयान करती है। मुमताज लोग।
خدا نے ابراہیم کو کسدیوں کے اور سے میسوپوٹامیہ کی شاندار زندگی سے جدا کیا اور اسے کنعان کی سرزمین میں الگ کر دیا۔ ابراہیم نے اپنے اکلوتے بیٹے اسحاق کی بیوی کو کنعانیوں کی بیٹیوں میں سے نہیں ڈھونڈا بلکہ انہیں ممتاز کیا تاکہ وہ اسے اپنے آبائی شہر اور رشتہ داروں میں سے ڈھونڈ سکے۔ اسحاق نے بھی یعقوب کو ممتاز ہونے اور کنعانیوں کی بیٹیوں میں سے بیوی نہ لینے کا کہا۔ یوسف کے پاس بھی یعقوب اور اس کے ساتھی تھے جو مصر میں آئے تھے تاکہ مصریوں سے ممتاز ہو سکیں اور جشن کے علاقہ میں رہیں جو مصر سے خروج کے لیے بہترین جگہ تھی، نہ کہ وہ جگہ جو فرعون نے تجویز کی تھی۔ بائبل امتیاز کو مسلسل ظاہر کرتی ہے۔ خروج کی جنگ کے دوران چوتھی وبا سے خدا نے اپنے لوگوں کو مصریوں سے ممتاز کیا، اسرائیلیوں اور مصریوں کے پالتو جانوروں کو ممتاز کیا اور خدا کے لوگوں کو دوسری قوموں سے ممتاز کیا۔ خدا نے اپنے لوگوں کو دوسروں سے ممتاز کرنے کے لیے انہیں اپنی زندگی میں کھانے کے قابل اور کھانے کے ناقابل خوراک دی۔ خدا نے اسرائیل کے لوگوں کو دنیا کے لوگوں کے طرز زندگی سے ممتاز کرنے کے لیے 10 احکامات پر مرکوز زندگی گزارنے کے مختلف طریقے دیے۔ بنی اسرائیل بذات خود مصر میں، بیابان میں یا کنعان میں بالکل تبدیل نہیں ہوئے، بلکہ خدا نے ایک امتیاز کی بات کرتے ہوئے تقدس کا حکم دیا۔ نیز خدا 7 دن کے چکر کی بات کرتا ہے جو اس وقت دنیا کے لوگوں سے مختلف ہے، جو سبت کے دن سے شروع ہو کر ایک دن، ایک مہینے اور ایک سال کی اکائیوں میں منتقل ہوئے۔ ممتاز عیدیں دی، مثلاً فسح، بے خمیری روٹی کی عید، پہلے پھلوں کی عید، ہفتوں کی عید، پینتیکوست، نرسنگوں کی عید، کفارہ کا دن، خیموں کی عید یعنی عید خیام یا جھونپڑوں کی عید، اور ایک طرز زندگی کا بھی حکم دیا جو اسرائیل اور دنیا کے لوگوں سے ممتاز تھا۔ اس نے یہاں تک کہ خیمہ اجتماع کو صرف اپنے حکم کے مطابق قربانی دینے کی ہدایت کی۔ اس طرح اسے زنا اور دنیا کی مخلوط قربانیوں سے ممتاز کیا۔ خدا نے لوگوں کو کھیت میں 2 قسم کے بیج بونے سے منع کیا، 2 تار سے بنے کپڑے نہ پہننے اور خون یا چربی نہ کھانے کو کہا۔ یہاں تک کہ قید سے واپسی کے وقت عزرا نے غیر قوموں سے شادی کرنے والوں کو الگ کر کے تقدس کا امتیاز رکھا، اور نہمیہ نے ان لوگوں کو ڈانٹا اور مارا یہاں تک کہ ان کے بال نوچے جو غیر قوموں سے شادی شدہ تھے۔ اگر زر بابل پر مرکوز ہیکل بنی تھی، یہ دنیا میں نہمیہ کے ذریعے ہے، لیکن دیواروں کی تعمیر کی وجہ یہ ہے کہ ہیکل کو دنیا سے ممتاز کیا جائے۔ یہ ایسا کہہ رہا ہے کہ خدا کے لوگ مصر سے اسرائیل کے لوگوں کو، جن کا آغاز یعقوب اور اس کے ساتھیوں سے ہوا تھا، بھیج کر اور بلاہٹ کے ذریعے دنیا سے ممتاز ہوں گے، اور اس بلاہٹ کا امتیاز خدا کے لوگوں کو اس دنیا بابل سے باہر آنے کی طرف بلاہٹ ہے۔ آستر اور مرد کی صرف ملک کنعان میں بلکہ فارس میں قید کے دوران خدا کے لوگوں کی حیثیت سے ممتاز زندگی بسر کرتے تھے اور اپنی ممتاز زندگیوں کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن خدا نے انہیں خدا کی راہ میں رکھا۔ دانییل اور اس کے 3 دوستوں صدرک، میثق اور عبدنجو کو دنیا سے امتیاز کے بغیر بابل کی قید میں رہنا چاہیے تھا، لیکن وہ دنیا سے ممتاز زندگی بسر کرتے تھے، اور یہ ممتاز زندگی آگ کی بھٹی اور شیر کی مان میں جانے کی مصیبتیں لائی، لیکن خدا نے اپنے لوگوں کی حفاظت کی جنہوں نے تقدس کی خاطر اپنا امتیاز برقرار رکھا، کیونکہ یہ تقدس تھی جس کا خدا نے حکم دیا تھا۔ انہوں نے ایمان ہی کے سبب سے سلطنتوں کو مغلوب کیا، راست بازی کے کام کیے، وعدہ کی ہوئی چیزوں کو حاصل کیا، شیروں کے منہ بند کیے، آگ کی تیزی کو بجھایا، تلوار کی دھار سے بچ نکلے، کمزوری میں زور آور، لڑائی میں بہادر بنے، غیروں کی فوجوں کو بگا دیا، عورتوں نے اپنے مردوں کو پھر زندہ پایا، بعض مار کھاتے کھاتے مر گئے مگر رہائی منظور نہ کی تاکہ ان کو بہتر قیامت نصیب ہو، بعض ٹھٹھوں میں اڑائے جانے اور کوڑے کھانے بلکہ زنجیروں میں باندھے جانے اور قید میں پڑنے سے آزمائے گئے، سنسار کیے گئے، آرے سے چیرے گئے، آزمائش میں پڑے، تلوار سے مارے گئے، بھیڑوں اور بکریوں کی کھال اوڑے ہوئے، محتاجی میں، مصیبت میں، بدسلوکی کی حالت میں مارے مارے پھرے۔ دنیا ان کے لائق نہ تھی، وہ جنگلوں اور پہاڑوں اور غاروں اور زمین کے گڑھوں میں آوارہ پھرا کیے۔ خدا نے اسرائیل کے بادشاہ کو زیادہ گھوڑے، بیویاں یا چاندی اور سونا نہ رکھنے کا کہا۔ ان طاقتوں پر جنہیں دنیاوی بادشاہ ڈھونڈتے ہیں بھروسہ نہ کریں۔ اسی لیے یشوع اور داؤد نے بھی گھوڑوں کی کونچیں کاٹ ڈالی۔ یہ دنیا میں رہنے اور دنیا کی طاقت پر انحصار کرنے یا اسی دنیا میں رہنے لیکن خدا پر بھروسہ کرنے کے درمیان فرق ہے۔ بائبل جو وقت سے ماورا ہے، خدا کے ساتھ چلنا جاری ہے۔